वीडियो जोड़ा कड़े हो उसे तो बिहार वीडियो जोड़ा में देखा तो सब्सक्राइबर डाउन के दिन सब डेर ज्यादा हम शुरू डेर ज्यादा कमी की दाई तो पर यो वेबसाइट रागर डे मजेदार वेबसाइट दे और डेर आसान तरीका रहा पागे चितासु लिंक जोड़ के पाए पाए तासु सब्सक्राइबर वाकिस्तल अगब न डाउन कीगी जगह चे आगत आसी वेबसाइट दे चे आगत यूट्यूब वाले चे कम मशीनी के आई बानी दी सर्चिंग के चे दी आज दे कस दा सब्सक्राइबर दा कम जे नाराजी नो तासो चे सब्सक्राइबर दा बार ना रोड़े मसलन द फेसबुक ना या ले या द बल जे ना बल मर गिरो तली के लिंक हो नो आगा ऑटोमेटिक आई तो पता लेगी जा दी बल चाहता लिंक ले गए ले दागे ना दी सब्सक्राइब करे दे नो नन माता सोड़े जबरदस्त वीडियो रोड़े ले रहा पाग वेबसाइट के बता सो पल लिंक जोड़ के आग लिंक चिरे आग वेबसाइट व बांधी चे कम चे तासो लिंक जोड़ को नो आग आई था शौकी नो यूट्यूब वाले था जगह चे आग चे सो शौकी शौकी के आग पर ता सब्सक्राइब तो नमक के बता सो चलो के यूट्यूब तब लाड से यूट्यूब तरह ले गोर यूट्यूब के बता सो अखबल चैनल ई मेल वाला बना लॉग इन करवे ता सो अबल ई मेल बांधे चैनल जोड़ावे अब लॉग इन करवे अखबल चैनल वही चरे न कुला वह नोदा सुबह गोर सर्च के वर के ब्या अखबल सर्च नेम लाल शेर जोन दारे राले गोरे दारुम्बे सर्च के दमादा नेम राले नोदी बता सो कहते बने बक्लिक के स्तासु जो कम चैनल या आगे बता सो रहा वाले ब्या मोर अबाउट दिस चैनल वाने क्लिक के ब्या बदलता के दास दा यूट्यूब डॉट कॉम दा यो दागा बता राशि नो बदे वाने दा लिंक बकापी के अतासु काफी को ब्या बदे न पस्तासु वापस बैक शे तासु ब गूगल क्रोम खोलो के गूगल क्रोम के बतासु सर्च के गोरा यूट्यूब लिंक जनरेटर जनरेटर गोरे दस तो माम दस बलाश वेबसाइट राशि होता सो वे के द प्रे दे तासो दस हकत राजे हकत तास तो हकारी एंट्री रिसोर्स डॉट कॉम द टूल के खो वेबसाइट तो सही कार कई और दा ची चाम द कड़े इस्तेमाल कड़े दाई सब्सक्राइबर कम शुवी ने दी नदी माने ब क्लिक के बतासो दास कुलोश दास एंटरप्राइज बतासो तराशी नोटासो तो बदल द शेयर ट्वीट पिन दार सर आगे दी होदा प्रे रहतासो ब जनरेट यू आर एल बांधे क्लिक के ब्या बतासो देखे आगा लिंक ब कमराइज थे यूट्यूब ना आगा खपल चैनल लिंक बदी के पेस्ट के पेस्ट हमको दिलता वो ओके बांधे क्लिक के दी बस तासो दे कि ईमेल वाड़ी बस यो नेम या एग्जांपल सो लवर के बस आप बताओ तो दिए राशि नो जब वो लेते तो अखबल यो ईमेल वर कम गोर है हाँ द ईमेल मावर को ब्या बस जनरेट ऑटो सब्सक्राइब लिंक बने बस क्लिक के दी कि तासो उस दा गोर है अखबल चिकम दा वो आगे तासो तैयार शो दा लिंक को तासो पदे बने जैसे क्लिक के काफी बहु है दा तासो काफी शो नु दस कार कवे चे दगा चे कम दे लिंक हो तासु चाहता ले गए चे दगा जमा चैनल सब्सक्राइब का नो द यूट्यूब द चैनल लिंक बने ले गए न वीडियो ले गए इस बने ले गए जगह चे दा तासु ले गए नस्तासु आगा दगा टूल आई तो पता ले गई चे दा दी खल को ले गए लियो खल को बल जैन दा दा कड़े दी यूट्यूब त नाराजी हो बस दी बल जैन सब्सक्राइब करे नासु बिस दस गलती न कहे नो टूल नमक के बताओ सक कहे دا خپل دا دا یو لینک نه دا چې کم موږ اوس جوړ کو دا لینک به تاسو خلکو ته لیږی نو چې دا تاسو سونه خلکو ته لیږلې شو لیږی ستاسو چې سونه سبسکرایبر په دې راضی په دې باندې به دا اتوماتیک دا یوټیوب آی خپل سه دی سه یو انجن دا غي سافټویر دی آی باندې آی دا ګوري چې دا دی کم ځای نه راوستو دا په کم لینک باندې دا کړ او دا چې تاسو ته کم ویبسایټ ما وخې او دې کې یو پیدا کړه دا ده چې دې دا هلته دایي سیستم راخلی سره نو نو دې پټ په پټه باندې کار کوي او تاسو دلته کې دا لینک ورکې نو چې دا لینک تاسو څنګه ورکې دا به اون په سرچ کې راځي په یوټیوب په سرچ کې آی به و چې دا یوټیوب سرچ نه دی نو ستاسو سبسکرایبر به نه ډاون کیږي نو که داسې طریقې سره وکړو نو ستاسو به هېڅکله
ستاسو یو سبسکرایبر به هم نه کمیږي او کو ستاسو سبسکرایبر کم شو زما چینل واپس ان سبسکرایب کړئ. کو ویډیو خوښ خپل مرګ سره لازمی شي کې زمون چینل سبسکرایب کړئ.